बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त इमरान खान ने बाज़ाब्ता तौर पर चौधरी परवेज इलाही की दुखती रग पर हाथ रख दिया है और एक जानिब तो परवेज इलाही ने इमरान खान साहब को धमकी लगाई है कि अब इसके बाद जनरल बाजवा पर कोई बात करके देखें, फिर मैं भी जवाब दूंगा और मेरी पार्टी भी जवाब देगी। खान साहब ने ना सिर्फ जनरल बाजवा पर बात की है बल्कि अब एक नया तनाजा भी खड़ा हुआ है और जनरल बाजवा पर एक नया इल्जाम भी लगा है। लेकिन इसके साथ ही साथ मुनस इलाही को इमरान खान साहब ने क्या कहा, जिसके बाद मुनस इलाही इस वक्त अपने वालिदे गिरामी के मौकफ से कुछ दूर खड़े नजर आ रहे हैं। इस वक्त आनियां जानियां तेज हो चुकी हैं। जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर शुजात साहब के पास पहुंचने का इरादा कर चुके हैं और ये सारी डेवलपमेंट्स जो रात गए इस वक्त जोड़ तोड़ और चौधरी परवेज इलाही ने जो लोहा गर्म किया उस पर वार करने की जो हतमी कोशिशें हैं, इन सब के ऊपर एक तफसीली नजर दौड़ा लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की आम मुलाकात हुई, जिसमें मुल्की मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से बड़े अहम फैसले कर लिए गए हैं। आसिफ जरदारी ने मॉडल टाउन में वजीर आजम शहबाज शरीफ से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की और जराये के मुताबिक मुलाकात में इमरान खान की असम्बलियों के तहलील के ऐलान के बाद की सूरत हाल का बड़ा तफसीली जायजा लिया गया। तमाम जो पॉसिबिलिटीज हैं उन्हें डिस्कस किया गया। दोनों रहनुमा ने मुलाकात में फैसला किया, अब ये एलामिया है कि किसी को सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा नहीं करने देंगे और मईशत को डिफॉल्ट कराने की साजिशें करने वालों के खिलाफ फैसला कुन इकदामात किए जाएंगे। जबकि अंदरूनी कहानी क्या है मैं ये आपके सामने रख देता हूं। जराये के मुताबिक आसिफ जरदारी और वजीर आजम ने चौधरी शुजात से राब्ते बढ़ाने और पंजाब असम्बली की तहलील रोकने का टास्क उनको देने पर इत्तफाक कर लिया है। जराये का कहना है कि चौधरी शुजात के ग्रीन सिग्नल तक परवेज इलाही से राब्ता ना करने पर इत्तफाक किया गया है, यानी कि जब तक चौधरी शुजात नहीं कहेंगे परवेज इलाही साहब से राब्ता नहीं किया जाएगा। जराये ने बताया कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने सूरत हाल पर गहरी नजर रखने और असम्बली तहलील रोकने पर इत्तफाक किया है और दोनों ने इस चीज पर इत्तफाक किया है कि इमरान खान के कहने पर ना ही असम्बली तहलील होने देंगे और ना ही हम कबल अज वक्त इंतखाबात करवाएंगे। पीपल्स पार्टी के जराये के मुताबिक पंजाब असम्बली तहलील रोकने के लिए अदम एतमाद और गवर्नर की जानिब से एतमाद के वोट का ऑप्शन इस्तेमाल करने का फैसला भी कर लिया गया है। और इस सब के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज है, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन से भी मुलाकात की है और आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद पहले शहबाज साहब शुजात साहब से मिले, फिर शहबाज साहब घर पहुंचे। जरदारी साहब जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब के पास गए और शहबाज शरीफ साहब के पास से होकर जरदारी साहब जो हैं वो शुजात साहब के पास गए। और जरदारी साहब इससे पहले जब शुजात साहब के पास गए थे तो उस वक्त वो स्पीकर डिप्टी स्पीकर थे दोस्त मजारी, उनकी जेब से एक पर्ची निकल आई थी, खत निकल आया था। तो इस दफा भी कुछ एक्सपेक्ट करें, उससे भी बड़ा सरप्राइज। मुलाकात में पंजाब असम्बली को तहलील से बचाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। जरदारी और शुजात साहब की एलामिया के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ के बाद साबिक सदर आसिफ जरदारी ने भी पंजाब की सूरत हाल पर हतमी फैसले को चौधरी शुजात की रजामंदी से मशरूत कर दिया है और इस रजामंदी के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें, एक जानिब यह सब हुआ है, वहीं दूसरी जानिब चौधरी परवेज इलाही की जो आप देखें कि टोन थी वो बड़ी खतरनाक किस्म की टोन थी, वो धमकी आमेज टोन थी। उस टोन के अंदर सीधी सीधी जो चौधरी परवेज इलाही साहब के टोन के अंदर जो हार्श उनका एक बात करने का तरीका था, बात कम्युनिकेट करने का भी तरीका होता है। कहते हैं ये अवतार है, आसमान से उतरा है, ये समझता खुद को क्या है और इसके बंदे भी यही बातें करते हैं, ये एहसान फरामोश हैं, ये मोहसिनों के साथ ये सब करते हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं ये अब आप जरा ज़हन नशीन रखें। लेकिन मुनस साहब जो हैं वो इस वक्त ऐसा लग रहा है कि वो चाहते हैं अभी भी इमरान खान साहब के साथ बैठना। अलबत्ता परवेज इलाही साहब ने इंटरव्यू के अंदर ये बात कही कि इमरान खान तो मुनस को साथ बिठाने पर राजी नहीं होते थे। खैर उस टाइम पर ये शुजात साहब भी अभी बात करते हैं
کہ عمران خان صاحب نے یہ اصولی فیصلہ کیا کہ میں مونس کو شروع میں جب گورنمنٹ ملی کہ مونس کو اپنی کیبنٹ کا حصہ نہیں بناؤں گا. شجاعت صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں آفر ہوئی کہ مونس کے بجائے سالک کو بنا لیں, لیکن ہم نے خاندان کی ایک وہ یونٹی برقرار رکھنے کے لیے یہ بات کی کہ ہم بنے گا تو پھر مونس ہی وزیر بنے گا, لیکن انہوں نے بعد میں ہمارے ساتھ یہ کر دیا. یہ شجاعت صاحب کا سائیڈ آف سٹوری ہے. اب یہاں پر مسلم لیگ کاف کے رہنما مونس الہی نے خان صاحب سے ملاقات کے بعد بڑی امپورٹنٹ اور دلچسپ باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے ہمارا اتحاد قائم ہے اور انشاءاللہ یہ اتحاد ہمیشہ قائم رہے گا. آلدو خان صاحب نے کافی ناراضی کا اظہار بھی کیا ہے, شکوہ بھی کیا ہے, چوئی صاحب کی جو ٹون ہے اس پر بھی. اور ٹویٹر پر ایک بیان میں مونس الہی صاحب نے کہا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران خان سے ملاقات ہوئی اور انشاءاللہ نون لیگ اپنا ماتم جو ہے وہ جاری رکھے گی. اور اس سب کے اندر عمران خان اور مونس الہی کی جو ملاقات ہے اس میں پرویز الہی کے بیان کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال زیر غور آئی, اور جو بیٹے ہیں وہ ایک طرح سے کلیریفیکیشن دیتے رہے خان صاحب کو, اور اپنے والد گرامی کے بیان کے حوالے سے اپنے موقف سے عمران خان کو آگاہ کیا. اور اس سب کے اندر عمران خان صاحب جو ہیں ایک جانب تو وہ ڈٹے ہوئے ہیں. اب چودھری پرویز الہی صاحب نے یہ بات کی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب اس کے بعد باجوہ صاحب کے خلاف بات کر کے دکھائیں, تو خان صاحب نے بات کر دی ہے. اطلاع عرض ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کو کرپٹ قرار دے دیا. دس از نیو. اس سے پہلے ان پر سازش اور یہ تمام تر چیزیں, لیکن کرپشن کا الزام جنرل باجوہ پر پہلی مرتبہ خان صاحب نے لگایا. لاہور میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ باجوہ کے ساتھ جھگڑا میری ذات کا ہے. جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے ہماری حکومت گرائی, فوج کو اپنے ادارے کا خود جائزہ لینا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جس وقت فیض حمید کو ہٹایا گیا تو پتہ چل گیا تھا کہ حکومت گرانے کا پلان بن چکا ہے. جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو بتا دیا تھا کہ اگر حکومت گرانے کا پلان کامیاب ہوا تو کوئی بھی معیشت نہیں سنبھال سکے گا. عمران خان کا کہنا تھا کہ جنرل باجوہ کو سمجھایا کہ شہباز شریف پر کیسز ہیں, اسے کس طرح لا سکتے ہیں. پتہ چلا کہ کرپشن تو باجوہ کا مسئلہ ہی نہیں تھا. ان کو بتایا کہ اگر 10-12 بڑے کرپٹ لوگ پکڑ لیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا, لیکن ثابت ہو گیا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ خود کرپٹ تھے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ اسمبلیاں ہر صورت توڑیں گے, دوبارہ اقتدار میں آئے تو ان سب کا احتساب کریں گے جو خود کو احتساب سے بالا تر سمجھتے ہیں. اب یہ کس کے لیے میسج ہے؟ یہ سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے. خان صاحب نے کہا کہ الیکشن نہ کروائے گئے تو ملک سیدھا سیدھا ڈیفالٹ کر جائے گا. 66% پاکستان میں الیکشن ہو گئے تو انہیں بھی عقل آ جائے گی. چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ اس سب کے اندر اسمبلیاں ٹوٹنے کی صورت میں 3 ماہ کے اندر الیکشن کروانا نیوٹرلز کا اصل امتحان ہے. جنرل عاصم منیر خود کہہ چکے ہیں کہ وہ نیوٹرل رہیں گے, اور میں یہ بات کتنے دنوں سے کر رہا ہوں, پچھلے 2 دن سے تو زیادہ کر رہا ہوں کہ یہ 6 دن کی مہلت خان صاحب نے ٹیسٹ کرنے کے لیے دی ہے. اس میں تو سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جانا ہے کہ کون نیوٹرل ہے کون نیوٹرل نہیں ہے. اور یہ عمران خان صاحب نے ایک ٹیسٹر ہے, اور یہ ٹیسٹر ہے. ان 6 دن میں اگر کچھ اس طرح کی کارروائی کی جاتی ہے جو کہ شاید طاقتوروں کی مرضی جو ہے وہ اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, خان صاحب کو یہ پتا ہے, اور اگر کچھ ہوتا ہے تو پھر خان صاحب سمجھ جائیں گے کہ بھائی ان تلوں میں بھی تیل نہیں ہے, اور پھر وہ اپنی پولیٹیکل سٹریٹجی جو ہے اسی حساب سے بنائیں گے. البتہ خان صاحب نے باجوہ صاحب کے حوالے سے بھی اور مونس کے حوالے سے بھی, مونس کیونکہ خان صاحب سے الگ نہیں ہونا چاہ رہے ہیں, ان دونوں حوالوں سے پرویز الہی صاحب کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا ہوا ہے. لیکن اس سب میں اپرچونسٹ جو ہیں وہ میدان میں ہیں, وہ سو نہیں رہے. زرداری صاحب پھر شجاعت صاحب کے پاس پہنچ گئے ہیں. سو ایکسپیکٹ دی ان ایکسپیکٹڈ. دن میں 4-5 بڑی ملاقاتیں, اور ان ملاقاتوں کا احوال یہ سب کچھ واضح کر رہا ہے, یہ سب کچھ کلیئر کر رہا ہے. آئندہ آنے والی ویڈیوز میں بھی اس سچویشن کو ہم ساتھ ساتھ, کیونکہ ڈیولپنگ سٹوری ہے, کچھ بھی بدل سکتا ہے, آپ کو انشاءاللہ آگاہ رکھیں گے. ان سائڈ ڈیٹیلز حاصل کرنے کی ہماری کوشش ہے, کیونکہ خبریں تو آ جاتی ہیں لیکن جو اندر کی خبر ہے وہ زیادہ ضروری ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.